अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं। उम्मीद है सब खुश होंगे, सुकून में होंगे, मज़े में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आज बच्चों के साथ ग्रॉसरी लेने आई हूँ और दुआ यही करती हूँ, और आप लोग भी जब भी अपने घर के लिए कोई खाने पीने की चीज़, ग्रॉसरी या इस तरह की चीज़ ख़रीदें जो कि घर में इस्तेमाल हो, खाने पीने के लिए स्पेशली, तो बरकत के लिए ज़रूर दुआ किया करें। अल्लाह ताला हमारे खाए में, पहने में, ओढ़े में, हर चीज़ में बरकत पैदा करे, वक्त में भी बरकत पैदा करे। आमीन सुम आमीन। अच्छा लाइफस्टाइल हर इंसान की ख्वाहिश होती है और हर इंसान की तगदो होती है, कोशिश होती है कि वो अच्छे लाइफस्टाइल की तरफ जाए। लेकिन हम ये चीज़ भूल जाते हैं कि अच्छा लाइफस्टाइल तो हमने अपना लिया, लेकिन हमने बहुत सी स्ट्रेसफुल चीज़ें भी उसके साथ अपना ली होती हैं, जिससे हमारी ज़िंदगी में आसाइशें तो आ जाती हैं, लेकिन साथ साथ स्ट्रेस भी ना घर कर लेती है हमारी ज़िंदगी में। तो इन चीज़ों को आज हमने अपनी ज़िंदगी से आउट करना है, रिड्यूस करना है, जितना हो सके मैनेज करना है। सारी एक्टिविटीज़ भी आपसे शेयर करूँगी। इससे पहले जल्दी से मेरे चैनल को ना सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। स्ट्रेस फ्री लाइफस्टाइल जो है हमारा, ये एक जर्नी है। ये जर्नी हमेशा आपने जारी रखना है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि आज आप स्ट्रेस फ्री फील कर रहे हैं, आज आप टेंशन से दूर हो गए तो कल नई टेंशन ना आए, क्योंकि ज़िंदगी है, ज़िंदगी चलने का नाम है। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे कोई ना कोई स्ट्रेस, कोई ना कोई टेंशन हमारे इर्द गिर्द घूम रही होगी, और अल्टीमेटली हम क्या करते हैं, उस स्ट्रेस को ना एब्जॉर्ब करते हैं। वो स्ट्रेस जब हम एब्जॉर्ब करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है हम भी स्ट्रेस में आ जाएंगे। तो आज मैंने आपको ऐसी एक्टिविटीज़ बतानी है जिससे आप स्ट्रेस को रिड्यूस करते जाएंगे। जैसे जैसे अपनी ज़िंदगी से रिड्यूस करते जाएंगे, कम करते जाएंगे, मैनेज करते जाएंगे, आपकी ज़िंदगी आसानी की तरफ चली जाएगी। सबसे पहले मैं हमेशा कहती हूँ, अल्लाह से रब्ता रखें, अल्लाह से अपना कनेक्शन मजबूत कर लें, अल्लाह से वाबस्तगी करें, क्योंकि जो इंसान अल्लाह के करीब होता है, मैं कहती हूँ 90% तो स्ट्रेस उसके करीब ही नहीं आती। वो हर तवक्कल, हर अपना मामला, हर मसला, हर जो अपनी बात है वो अल्लाह के सपोर्ट कर देता है। अब मुझे कभी कोई टेंशन होती है, सीरियसली ये मेरी प्रैक्टिस है जो मैं आपको बता रही हूँ। कोई आपको परेशानी हो, कोई तकलीफ़ हो, कोई मसला हो, कोई दुख दे गया, कोई अजियत वाली बात कर गया, उसका मामला अल्लाह से कर दें। यकीन करें कि आप दिमागी तौर पे, आप ज़हनी तौर पे, मेंटली आप रिलैक्स हो जाओगे कि यार मैंने तो इसका मामला अल्लाह से कर दिया, अब अल्लाह जाने और ये बंदा जाने, आपका वो मामला ख़त्म। ये राब्ता अल्लाह से इतना मजबूत कर लेना कि आपको ज़िंदगी में कोई परेशानी या स्ट्रेस आपके करीब भी नहीं आएगी। और अगर छोटी मोटी स्ट्रेस आती है ना, तो उसको हम कम कर लेंगे इंशाल्लाह, हम उसको मैनेज भी कर लेंगे। ये अपना एक तहैया बनाएं, ये अपना ईमान पक्का करें कि अगर कोई स्ट्रेस आती है तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह पे भरोसा रखें, अल्लाह आपको स्ट्रेस से ज़रूर निकाल देंगे। ऐसी कोई परेशानी नहीं है जो अल्लाह की ज़ात कम नहीं कर सकती, ऐसी कोई दुख तकलीफ़ नहीं है जो अल्लाह की ज़ात हल नहीं कर सकती। हर मुश्किल का, हर परेशानी का हल अल्लाह के पास है इंशाल्लाह। नमाज़ पढ़ें, 5 वक्त की पाबंदी करें, तफसीर पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, तर्जमे के साथ पढ़ना शुरू करें। आप हर सूरह को तर्जमा के साथ जब पढ़ना शुरू करेंगे ना, आपको हर सूरह की में से एक गाइडेंस मिलेगी, हर सूरह आपको ना एक रहनुमाई देगी, और आपको पता चलेगा कि ज़िंदगी के सारे मामला तो कुरान पाक में मौजूद हैं। हम इधर उधर से पूछते हैं, हम ये कहते हैं कि हमारे मियाँ बीवी में नाचाकी है, हमारे बच्चे नहीं फरमाबरदारी करते, हमारे घर में रिस्क की कमी है, सुकून नहीं है, तो हम इधर उधर से पूछते फिरते हैं क्या करें क्या करें। आप कुरान पाक को खोलें, तफसीर पढ़ें, आपको हर सूरह में ज़िंदगी के हर मसले का हल मिल जाएगा इंशाल्लाह ताला। ये सबसे पहले स्ट्रेस रिड्यूसिंग एक्टिविटी है जो आपने अपनी ज़िंदगी में शामिल करनी है। बाकी चीज़ें बाद की बातें हैं, देखिए ज़िंदगी है, सेहत है, तो बाकी चीज़ें चलती रहनी है, लेकिन ये वो चीज़ है जो कि आपने अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेनी है। तस्बीह की आदत डालें, अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह पढ़ें, दुरूद पाक की एक आदत बना लें। इतनी बरकत होती है उस घर में जिस घर में दुरूद पाक का विर्द होता है, ज़िक्र होता है, और जिस घर में इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ी जाती है, कोई शैतानियत, कोई शर, कोई हसद उस घर में नहीं दाखिल होता। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम की तस्बीह पढ़ें, इंशाल्लाह ताला हर शर, हर हसद, हर बुरी नज़र, हर नज़र बद आपके घर से, आपके बच्चों से, हर चीज़ से दूर हो जाएगी। और जो अमल गलत करते हैं, जो अमलियात गलत में पढ़ते हैं, जो काले जादू में पढ़ते हैं, वो तो एक ईमान बना ले कि वो तो दायरा इस्लाम में बंदा है ही नहीं, वो तो वैसे ही दायरा इस्लाम से खारिज हो गया। उसने अब आपके साथ क्या मुकाबला करना है जब उसने अल्लाह के साथ एक दुश्मनी बना ली, अल्लाह के साथ एक जंग छेड़ दी है। जिसकी जंग डायरेक्ट अल्लाह के साथ होगी वो अल्लाह ही जाने, इंशाल्लाह अल्लाह ही हिसाब करने वाले हैं। तो इन चीज़ों से तो निकल जाएं, अपने आप को सुकून में लाएं, अपने अल्लाह से रब्ता रखें। स्ट्रेस को कम करने की सबसे जो
मेन पावर है ना वो अल्लाह की ज़ात से मिलती है। सेकेंडली जो बाकी आपको जितनी भी एक्टिविटीज़ जो स्ट्रेस रिड्यूसिंग एक्टिविटीज़ हैं वो शेयर करूँगी, ये मैं पहले भी बहुत दफ़ा शेयर कर चुकी हूँ। आज मैंने कुछ एडिशनल आपको एक्टिविटीज़ बताऊँगी, इंशाल्लाह इससे आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। और जो उन एक्टिविटीज़ पे अमल कर रहा है वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और जो नहीं कर रहा है वो भी ज़रूर बताइएगा। अमल करें, जो बात आपको बताई जाती है वो आप लोगों के लिए होता है, आपकी रहनुमाई के लिए होती है, आपकी आसानी के लिए होती है। ब्लॉग बनाने का मकसद होता है कि कोई इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सके, कोई फ़ायदा हासिल कर सके। ये इसलिए नहीं होता कि हम लोग जस्ट बैठे हुए हैं और ब्लॉग बना रहे हैं और आप सुन के थोड़ी देर के बाद इसको ऑफ़ करके और भूल जाएं। भूलना नहीं है, इन चीज़ों पर अमल भी ज़रूर करना है। सबसे पहले तो आपने, अगर आपको लगता है आप बहुत स्ट्रेस में हैं, बहुत टेंशन में रह रहे हैं, आपने डीप ब्रीदिंग करनी है। ये एक्सरसाइज ज़िंदगी में शामिल कर लें। सुकून से एक जगह पे बैठ जाएं, चाहे आपकी कोई रग बिछी हुई है, कारपेट है, कोई भी आपको मैट है एक्सरसाइज वाला, जाए नमाज है, कोई मसला नहीं। आप बैठे डीप ब्रीदिंग करें, लंबा सांस अंदर की तरफ खींचें और फिर एक्सेल कर दें। उससे आप, अगर ये प्रैक्टिस आप 10 से 15 दफ़ा करते हैं ना, आप जब लंबा सांस लेंगे, आप यकीन करें जब आप एक्सेल करते हैं ना, बाहर की तरफ सांस को फेंकते हैं, तो आप उसके साथ स्ट्रेस भी निकालते हैं। ये पूरी बॉडी से स्ट्रेस को खींच के आपके बाहर निकालेगी। ये आप करके देखिएगा, इंशाल्लाह इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। पानी का इंटेक बहुत किया करें। पानी वैसे भी आपके स्ट्रेस लेवल को कम करती है, हैप्पी हार्मोन्स को रिलीज़ करती है। खुश रहा करें, हंसते रहा करें, मुस्कुराते रहा करें। जिस चेहरे पे मुस्कुराहट रहती है, जिस चेहरे पे हंसी रहती है, वो अल्लाह की तरफ से ना, मैं कहती हूँ बहुत प्यारा, मतलब उससे प्यारी प्यारी पॉजिटिव वाइब्स आती हैं। हंसने की प्रैक्टिस करें। कल के व्लॉग में मैंने बल्कि शेयर भी किया था, मैं डिटेल में नहीं बता सकी थी, कि लाफिंग जो है ना प्रैक्टिस वो किया करें। लाफिंग थेरेपी की तरफ जाएं। लाफिंग थेरेपी बहुत आसान होती है। आप आराम से बैठे या खड़े हों, अपने बाजुओं को ढीला छोड़ें और एक लंबी कहका लगाएं, फिर छोड़ दें, फिर हंसें। मतलब आपने लाफिंग थेरेपी बहुत जगह पे देखी भी होगी, ऑब्ज़र्व भी की होगी, जानते भी होंगे, और अक्सर लोग करते भी हैं। ये आपको अंदर से आपके ना हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ करती है, और इससे आप बहुत खुश रहते हैं और स्ट्रेस आपका लेवल कम हो जाता है। और मेन चीज़ है एक्सरसाइज, योगा। एक्सरसाइज करें, आप घर में कर सकते हैं, बाहर नहीं जा सकती, टाइम नहीं मैनेज होता, 10 से 15 मिनट अपने टीवी पे, अपने मोबाइल पे एक्सरसाइज कोई भी लगा लें, एरोबिक्स लगा लें। बस ये होता है कि आपकी बॉडी की मूवमेंट होनी चाहिए। जब आपकी बॉडी की मूवमेंट होती है, हरकत में बरकत होती है। यकीन करें उस हरकत की वजह से आपकी ज़िंदगी में बरकत हो जाएगी, आसानी हो जाएगी। आपने मूवमेंट करनी है, एक्सरसाइज करें। उसके साथ साथ अगर आपको लगता है कि आपके पास टाइम निकलता है, मॉर्निंग में निकलता है, तो इट्स वेरी गुड, क्योंकि मॉर्निंग वॉक जो है वो बहुत बेस्ट है। एक तो ताज़ा हवा, फिर एक नेचर उस टाइम बहुत प्योर लगती है, हर चीज़ बहुत प्योर होती है। हम लोग जब नेचर में भी बैठते हैं ना, बाहर की तरफ निकलते हैं, चरिंद परिंद देखते हैं, ताज़ा हवा में जाते हैं, पौधों को देखते हैं, फूलों को देखते हैं, यकीन करें हर चीज़ तो, हमारे स्ट्रेस तो डाउन होगी, हमारी आंखें इतना सुकून महसूस करती हैं, और आपकी वो खुशी जो है ना वो आप मैयर नहीं कर सकते। आपने ज़रूर ये प्रैक्टिस करनी है। अगर आपको मॉर्निंग में टाइम मिलता है, मॉर्निंग वॉक करें, इवनिंग में टाइम मिलता है, इवनिंग में वॉक करें, लेकिन वॉक को भी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। एक तो आपका जिस्म मजबूत होगा, बॉडी मजबूत होगी, असाब मजबूत हो जाएंगे, मसल्स आपके बहुत मजबूत हो जाएंगे, और उसके साथ साथ आपका स्ट्रेस भी रिलीज़ हो जाएगा। फिर आपने मसल रिलैक्सेशन ज़रूर करनी है। लाइक आप स्ट्रेचिंग की तरफ जाएं, बैठे हुए हैं, अपनी बॉडी को स्ट्रेच करें, हर बॉडी की मूवमेंट को स्ट्रेच दें, बॉडी के मसल्स को स्ट्रेच दें। इससे भी आपके ना स्ट्रेस लेवल कम होता है और हैप्पी हार्मोन जो है ना वो रिलीज़ होते हैं। आपको बहुत अच्छा मिलेगा सुकून, इससे बहुत आराम मिलेगा। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो मैं कहती हूँ, अगर आप फिज़िकली एक्टिव हैं, मेंटली एक्टिव रहना चाहते हैं, तो आपने हेल्दी ईटिंग की तरफ जाना है। फास्ट फूड्स, ज़्यादा स्पाइसी फूड्स, इनको छोड़ दें। अगर आप नहीं स्किप कर सकते, वीक में एक दिन रख लें, डेली बेस पे ये चीज़ें खाना बंद कर दें, क्योंकि जितनी आप अनहेल्दी चीज़ें खाएंगे, अनहेल्दी डाइट की तरफ जाएंगे, आप उतने ही स्ट्रेस में जाएंगे। ये आजमा के देख लीजिएगा। क्यों हम लोग कहते हैं कि पहले वक्तों में लोग इतने स्ट्रेस में नहीं होते थे जितने आज होते हैं, क्योंकि होममेड खाना खाते थे। ये रेस्टोरेंट्स और ये फास्ट फूड्स, कैफ़ेज़, ये बर्गर्स, ये चीज़ें नहीं होती थी। तो इंसान क्या, हम लोग क्या करते थे, हमारी एज में हम लोग घर से खाना खाते थे। अम्मी ने खाना बनाया है, होममेड खाना है, सिंपल खाना है, हेल्दी खाना है, वो हम खाते थे, और आज तक माशाल्लाह हम लोग हेल्दी फील करते हैं। और
آج کے بچے بہت جلدی تھکتے ہیں, لاغر ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کی ڈائٹ اس طرح سے نہیں رہے گی. ہم جتنا بھی بچوں کو فورس کرتے ہیں, کھلاتے ہیں, بناتے ہیں, بچے الٹیمیٹلی شام میں کچھ نہ کچھ باہر سے مانگتے ہیں. اگر بچے شام میں بھی کچھ کہتے ہیں نا کہ ہم نے کھانا روٹی نہیں کھانی, روٹی سالن نہیں کھانا, روٹی سالن ویسے ہی بچوں کے لیے ایک بہت بڑی بات ہو جاتی ہے, تو سینڈوچ بنا دیں گھر میں بچوں کو فرائز بنا دیں, بچوں کو گھر کی چیز پھر بھی بنا کے دیں. جو گھر کا کھانا ہے نا وہ ایز کمپیئر ٹو باہر کا کھانا بہت ہیلدی ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پانی کا انٹیک بہت کریں. میں ہمیشہ کہتی ہوں ڈرنک لاٹس آف واٹر, پانی بہت پئیں, یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے. موسٹ امپورٹنٹ تھنگ میں آلویز آئی یوز ٹو سے کہ آپ نے ریڈنگ کی ہیبٹ بنانی ہے, آپ نے کتاب پڑھنی ہے. کتاب پڑھنا ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہر چیز پہ انویسٹ کرتے ہیں. کتابیں لیتے ہوئے ہم کنجوسی کر لیتے ہیں کہ یار بہت مہنگی ہے, کیا ضرورت ہے اتنا خرچہ کرنے کی, کتابوں پہ خرچہ کرنا ہے. اب دیکھیں ہر چیز مہنگی ہو گئی, ہر چیز ایکسپینسو ہے, کوئی چیز اب سستی نہیں ملتی. تو کتاب نے بھی تو مہنگا ہونا تھا, لیکن کتاب آپ کی اتنی اچھی ساتھی ہے, آپ کو اتنا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اگر آپ کے بچے پڑھتے ہیں, آپ بھی پڑھتی ہیں, اٹس ویری گڈ, کیونکہ ووکیبلری بڑھتی ہے, آپ کا نالج لیول بڑھتا ہے, آپ دنیا کو جانتے ہو, دنیا کو سمجھتے ہو. میں نے اتنی اچھی اچھی بکس لا کے بچوں کے لیے رکھی ہیں, اور بچے بھی لاتے ہیں. میں بچوں کی بھی بکس پڑھتی ہوں, کیونکہ آپ جتنی بکس پڑھو گے نا آپ کا ایکسپوجر زیادہ ہوتا ہے, آپ کی ووکیبلری زیادہ بڑھتی ہے. اپنے آپ کو اسٹریس فری جو رکھنے کے لیے آپ نے بہت سی ایفرٹ اس طرح کی بھی کرنی ہے. اور موسٹ امپورٹنٹ آپ کی ہابیز ہونی چاہیے. آپ کو اگر ڈائری رائٹنگ پسند ہے, ڈائری لکھیں. اگر آپ کو پینٹنگ پسند ہے, پینٹنگ کریں. کوکنگ پسند ہے, کوکنگ کریں. بیکنگ کئی لوگوں کو بہت پسند ہوتی ہے, بیکنگ کریں. مجھے ٹی وی دیکھنا پسند ہے. میں ایگزیکٹلی بتاؤں گی کہ جو مجھے پسند ہے میں دیکھتی ہوں. مجھے جب سٹریس ہوتا ہے میں ٹی وی آن کر لیتی ہوں, کوئی ڈرامہ لگا لیا, تھوڑی دیر چائے کا کپ بنا لیا. یقین کریں 10 سے 15 منٹ کے بعد میری جب اس ٹینشن سے, اسٹریس سے ڈائیورژن ہوتی ہے نا کسی اور طرف, تو میں اپنے آپ کو ریلیکس فیل کرتی ہوں. ہمارا بیسیکلی ہوتا کیا ہے, ہم لوگ جب ایک اسٹریس میں جاتے ہیں نا, ایک ٹینشن میں ہوتے ہیں, ہم سارا دن اس کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں. کہیں بھی کھڑے ہیں, کھانا بھی بنا رہے ہیں نا, تو ہم سوچتے رہتے ہیں یہ کیا ہوا, کیوں ہوا, کیسے ہوا, اور کس لیے اس نے کیا. ہم نے اپنے آپ کو ڈائیورٹ کرنا ہے. جب تک ہم اس بات سے, اس اسٹریس سے, اس ٹینشن والے ایریا سے نہیں نکلیں گے, تو ہم ڈائیورٹ نہیں ہوں گے نا, تب تک ہم وہ اسٹریس والے زون میں ہی رہیں گے. اور جب تک اسٹریس زون سے ہم آؤٹ نہیں ہوں گے نا, اسٹریسز کی طرف بڑھتے رہیں گے, تو اسٹریسز نے تو ہمیں اسٹریس کی طرف ہی لے کر جانا ہے نا. تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے اسٹریس لیول کو کم کریں, اپنی چیزوں کو نا بہتر بنائیں. ہر چیز کی زندگی میں لمیٹیشن نہ ہونا اور باؤنڈریز نہ بنی ہوں تو وہ چیز آپ کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے. چاہے وہ رشتوں میں آپ باؤنڈریز نہ بنائیں, چاہے وہ آپ موبائل یوزنگ میں باؤنڈریز نہ بنائیں, لمیٹیشن نہ بنائیں, چاہے وہ ٹی وی واچنگ میں. آپ نے جو کام کرنا اس کی لمیٹیشن ہونی چاہیے. جب آپ لمیٹیشن بنا دیتے ہیں نا تو آپ اسٹریس سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. لائک اننیسیسری آپ فون مت یوز کریں, اننیسیسری ٹی وی مت دیکھیں, اننیسیسری رشتوں میں مت گھسیں. میں ہمیشہ کہتی ہوں باؤنڈریز بنا لیں. اگر آپ نے کوئی کام آپ کا نہیں دل ہے, آپ کمٹمنٹ نہ دیں, نو بول دیں, کیونکہ غیر ضروری کمٹمنٹ بھی نہیں آپ کے لیے اچھی. اگر آپ ہر جگہ پہ یس بولیں گے نا تو آپ مشکل میں خود ہی پھنسیں گے. بات یہ ہے, سمجھانے کی یہ بات ہے کہ آپ نے نو کہنا سیکھ لینا ہے. جو آپ کو لگتا ہے کہ غیر ضروری کمٹمنٹ ہے, اس میں اگر نہ بھی میں جاؤں گی, نہ پہنچوں گی, تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہوگا, مت جائیں. اپنا ٹائم سیو کریں. وہ ٹائم اپنے پہ لگائیں, اپنے بچوں پہ لگائیں, اپنے گھر پہ لگائیں. وہ جب ٹائم آپ اپنے پہ لگائیں گے تو آپ کیا اپنے پہ کر سکیں گے, آپ اپنی سیلف کیئر کر سکیں گے. اپنے آپ کو بریک دیں, اپنے آپ کی سیلف کیئر کریں. بریک کیسے دینا ہے, لائک ہم کچن سے نکلے ہیں نا, جب میں لاؤنج میں آتی ہوں تو مجھے کیا نظر آتا ہے, جی لاؤنج میں چیزیں بکھری ہوئی ہیں, میں کچن سے نکلتے ساتھ ان چیزوں کو سمیٹنے لگ جاتی ہوں. مجھے کیا چاہیے, میں خود بھی اپنے ساتھ یہ کرتی ہوں. اب میں کیا کرتی ہوں جی, میں بریک لیتی ہوں, 5 سے 10 منٹ کی بیٹھی ہوں, فین کے نیچے بیٹھی ہوں, پانی کا گلاس پیا, بریک لی, پھر اپنا کام شروع کیا. آپ نے چھوٹے چھوٹے اسمال بریکس لینے ہیں تاکہ آپ سٹریس میں نہ جائیں. ہمیں کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک کام سے نکل کے جب دوسرے کام میں آتے ہیں نا, دوسرے سے تیسرے میں جاتے ہیں, شفٹ کرتے ہیں اپنے مائنڈ کو فٹافٹ سے, تو ہم کیا ہوتے ہیں, سٹریس میں جانا شروع ہو جاتے ہیں. ہائی یہ کام پڑا ہوا ہے, ہائی وہ کام پڑا ہوا ہے, کیسے مینیج ہوگا, یہ بھی کام ہے, وہ بھی کام ہے. نہیں, آپ نے چاہے 2 سے 5 منٹ کی بھی بریک لے لیں, چھوٹی بریک لے لو, لیکن بریک لے لو. چاہے اس میں گلاس پانی کا پی لو, 2 کھجوریں کھا لو, تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جاؤ, اپنی ٹانگوں کو, بازوؤں کو, مسلس کو ریلیکس کرو, پھر موو کرو.
اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے کام کی ایک تو کوالٹی اچھی ہو جائے گی، اور آپ جب ریسٹ لے لو گے نا آپ سٹریس میں نہیں جاؤ گے۔ میں یوزلی اب یہی کرتی ہوں، پہلے میں کرتی تھی نان سٹاپ لگی رہتی تھی، اور الٹیمیٹلی کیا ہوتا تھا کچھ گھنٹوں کے بعد میں تھک جاتی تھی۔ اب میں جتنا چاہے کام کر لوں، لیکن یہ کہ میں چھوٹے چھوٹے بریکس کرتی ہوں، مجھے آسانی ہوتی ہے، مجھے لگتا ہے کہ میری جو ہے نا انرجی بحال ہو گئی ہے۔ اپنی انرجی کو آپ نے خود بحال کرنا ہے، کوئی آپ کو نہیں کہے گا بیٹھ جاؤ 2 منٹ کے لیے، پانی کا گلاس لے لو یا کچھ ریسٹ لے لو، ہوا میں بیٹھ جاؤ، کوئی نہیں کہے گا۔ آپ نے اپنی سیلف کیئر خود کرنی ہے، آپ نے اپنا خیال خود کرنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو ریسٹ خود دینا ہے۔ سیلف کیئر میں سب سے امپورٹنٹ آ جاتا ہے کہ آپ نے اپنا اٹھتے ساتھ اپنا اچھا سا فیس واش کیجئے، موئسچرائز کریں اپنی اسکن کو، سن بلاک لگائیں، شاور لینا ہے تو شاور لے لیں۔ اگر شاور کام کے بعد لینا چاہتی ہیں، جیسے کہ کوکنگ کے بعد موسٹلی لیڈیز لیتی ہیں، کوکنگ کرنے کے بعد شاور لیتی ہیں، تو اٹس اپ ٹو یو، لیکن آئلنگ کر لیں، اپنے سر کو مساج دے دیں تاکہ وہ 2 گھنٹے آپ کے سر پہ اگر آئل لگا ہوا ہے آپ کوکنگ کر لیں، باقی کام سمیٹ کے پھر ہم شاور لے لیں۔ یہ سیلف کیئر اپنے آپ کو دیں، اپنے آپ کو تھوڑا پیمپر بھی ساتھ ساتھ کریں۔ جب تک آپ اپنے آپ کو پیمپر نہیں کریں گے، اپنی سیلف کیئر بھی نہیں کریں گی نا، تب بھی آپ سٹریس میں جاتی رہیں گی۔ ہم لوگ کیا سوچتے ہیں، سارا دن کام کر رہی ہوں، میرا کوئی خیال نہیں کرتا، مجھے کوئی نہیں پوچھتا، میں تو گھر میں ماسی ہوں، میں تو گھر کی نوکرانی ہوں، تو مجھے کوئی آ کے پوچھے، کوئی نہیں پوچھے گا۔ آپ نے اپنے آپ کا خود خیال رکھنا ہے۔ جب آپ سارے گھر کا خیال رکھ رہی ہیں، سارے لوگوں کا خیال کر رہی ہیں، تو اپنا کیوں نہیں کرتی؟ اپنا آپ نے سب سے پہلے خیال کرنا۔ اسٹریس فری لائف سٹائل کے لیے یہ چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز اور چینجز آپ نے اپنی زندگی میں لانی ہے، یقین کریں آپ کو بڑی تبدیلیاں نظر آئیں گی۔ ایک عورت کیا نہیں کر سکتی جب عورت گھر سنبھال سکتی ہے، بچوں کو سنبھال سکتی ہے، ہسبینڈ کو سنبھال سکتی ہے، ان لاس کو سنبھال سکتی ہے، سارے کام خوش اسلوبی سے کرتی ہے، تو وہ یہ بھی کر سکتی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ولاگ آپ کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگا، اس پر عمل بھی کیجیے گا، اور مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے گا کہ آپ کس بات پر عمل کرتی ہیں اور کس پر ابھی نہیں عمل کرتی ہیں، اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کو کون سی بات اچھی لگی ہے۔ آسانیاں بانٹیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کی زندگی میں بھی آسانیاں پیدا کریں گے۔ ملتی ہوں کل کے ولاگ میں، اپنا سب بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔